स्टूडेंट्स, आज 10वीं क्लास का उर्दू बी का आज पेपर था। मुझे उम्मीद है कि आप सभी का पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। मेरे सामने क्वेश्चन पेपर है और मैं उसका आज हल बताने जा रहा हूँ, तो आप इससे अपने मार्क्स का अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये पहला सवाल था, कुदरत की सच्ची जलवागाह होता है गांव, बी जवाब है। सवाल नंबर 2, वहाँ अपनी सादगी के साथ इंतहा से ज़्यादा दिलचस्प होते हैं, सी जवाब है, सी। सवाल नंबर 4, सवाल नंबर 3, इज्जत की निगाह से देखा जाता है कौन? कुदरत की कारीगरी, जवाब ए। सवाल नंबर 4, गांव वालों की खुशी का पैमाना होता है बहुत छोटा और तंग, डी। सवाल नंबर 5, वो बहुत थोड़े अरसे में हो जाते हैं क्या? खुश। सवाल नंबर 6, लफ्ज़ इज़्ज़त का मतज़ाद है इज़्ज़त का ज़िल्लत। तो ये 6 सवाल थे, 6 में से किसी 5 सवाल का हल करना था। अब देखिए 7वां सवाल। 7वां सवाल एक गज़ल है, 9वीं जमात में ये गज़ल शामिल है और ये गज़ल है हसरत मोहानी की, तो उसी पर मुबनी सवालात हैं। देखिए सवाल नंबर 7, जमाले यार से रोशन है, जवाब डी है अंजुमन। सवाल नंबर 8, अंजुमन का एक नज़र में क्या हाल हुआ, जवाब है सी, बेहोश हो गई। सवाल नंबर 9, सख्तियाँ कर रहे हैं, जवाब है ए, अहले जोर। सवाल देखिए 10वां सवाल है, करीब मर्ग समझ रहे हैं, अहले शर्क। सवाल नंबर 11, आखिरी शेर में है क्या? शायराना ताल्ली, यानी जब शायर कलाम में अपनी तारीफ खुद करते हैं उसे ताल्ली कहते हैं। और सवाल नंबर 12 है, हस्ब हुब्बे वतन का मतलब है, जवाब डी है, वतन की मोहब्बत। अब देखिए सवाल नंबर 13 है, इनमें से 10 सवाल करने हैं। सोहन खेल रहा था इस जुमले में ज़माना है, था है तो माजी हुआ, जवाब सी है। सवाल नंबर 14, मैं पानी पीऊँगा इस जुमले में पीऊँगा ये फ्यूचर टेंस है, यानी फेले मुस्तकबिल। सवाल नंबर 15, नदीम पढ़ता है इस जुमले में फ़ेल मजहूल, फ़ेल मुतदी, फ़ेल मारूफ, यानी इस जुमले में फ़ाइल यानी सब्जेक्ट ज़ाहिर हो रहा है, नदीम सब्जेक्ट है, तो ये फ़ेल मारूफ है। सवाल नंबर 16, मेरा मीर का पूरा नाम था, जवाब सी है, मीर मोहम्मद तकी। सवाल नंबर 17, मीर तकी मीर पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए थे? जवाब डी है, मीर तकी मीर आगरे में पैदा हुए थे। सवाल नंबर 18 देखिए, कहावत जान ना पहचान बड़ी खाला को सलाम के माने हैं, जवाब है बी, बग़ैर जान पहचान के अपनाइयत जताना। सवाल नंबर 19, सबक ज़ुबानों का घर के मुसन्निफ़ का नाम है, जवाब सी है, सैयद एहतशाम हुसैन। सवाल नंबर 20, कौन सा लफ्ज़ इसमें आम है? इसमें आम और इसमें ख़ास हमने पढ़ा था, तो इसमें आम है कुर्सी, जवाब है डी, कुर्सी। सवाल नंबर 21 है, गज़ल के पहले शेर को कहते हैं, जवाब डी है, मतला। सवाल नंबर 22, लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी न आए न अपनी खुशी चले, ये गज़ल का शेर है इब्राहिम शेख इब्राहिम ज़ौक़ का, सी। सवाल नंबर 23, नज़्म नेकी बदी के शायर का नाम है, ए, नज़ीर अकबर आबादी। सवाल नंबर 24, नज़्म नेकी और बदी में बताया गया कि गरीब और नादार लोगों के लिए ये दुनिया क्या है? सस्ती। सवाल नंबर 25, लफ्ज़ दोस्त का मतज़ाद है दुश्मन, ए। सवाल नंबर 26, मिसरा पूरा कीजिए, हस्ती अपनी हबाब की सी है,
یہ بیچ میں کیا ہوگا؟ حباب، یہ میر تقی میر کی غزل کا ایک مصرع ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے۔ سوال نمبر 27، لین شو نے لکھا مجھے ضرورت ہے، کتنے روپے کی درخواست کی تھی اللہ سے؟ 100 روپے کی۔ جواب بی ہے۔ دیکھیے 28واں سوال، 28واں سوال ہے لفظ روند ڈالنا کے معنی ہیں ڈی کچل دینا۔ سوال نمبر 29، اس ہاتھ کرو اس ہاتھ ملے یہاں سودا دست بدستی ہے کا مطلب ہے اے یہاں ہاتھ کے ہاتھ ہر بات کا فیصلہ ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 30، ربائی کے مصرے ہوتے ہیں، ربائی میں جیسے کہ بتایا تھا ربا 4 کے ہیں تو اس میں 4 مصرے ہوتے ہیں۔ اور 31واں سوال، بڑے شاعر تھے، کون بڑے شاعر تھے؟ پریم چند تو افسانہ نگار تھے، ڈپٹی نظیر ناول نگار تھے، تو ہے بی میر تقی میر سب سے بڑے شاعر ہیں۔ 32واں سوال ہے ہر چیز یہاں کی آنی جانی دیکھی، یہ ہے ربائی کا شعر ہے، یہ ہر چیز یہاں کی آنی جانی دیکھی، یہ ایک مصرع ہے۔ دیکھیے سوال نمبر 33، میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے، اس شعر میں کیا ہے؟ تشبیہ ہے اس کے اندر، ساری مستی شراب سے تشبیہ دی ہے۔ سوال نمبر 34، اسی خانہ خراب کی سی ہے، مراد ہے اے جس کا گھر برباد ہو گیا ہے اے۔ 35واں سوال ہے لفظ عدل پرستی کا مطلب ہے بی انصاف پرستی۔ 36واں سوال ہے یہ کارخانہ تو نے کب رائے گاہ بنایا، کارخانے سے مراد ہے سی دنیا۔ اور 37واں سوال ہے سبق قول کا پاس کا مصنف ہے منشی پریم چند، ڈی جواب ہے اس کا۔ 38واں سوال ہے خدائے سخن کہا گیا ہے، خدائے سخن سی جواب ہے میر تقی میر کو خدائے سخن یعنی سخن کا شاعری کا خدا کہا جاتا ہے۔ سوال ہے 39واں سوال ہے پریم چند کا اصل نام تھا، ڈی ہے دھن پت رائے، منشی پریم چند کا پورا نام تھا۔ آئیے سوال 40واں دیکھتے ہیں۔ 40واں سوال دیکھیے، ایسی نظم جو خدا کی تعریف میں پڑھی جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے حمد کہتے ہیں۔ 41واں سوال، تعلیم حاصل کرنے کے لیے امبیدکر کو سامنا کرنا پڑا، بی رکاوٹوں کا۔ 42واں سوال، پوسٹ ماسٹر لین شو کا خط پڑھ کر کیا ہوا؟ بہت، ڈی جواب ہے متاثر ہوا۔ اور 43واں ہے بھارت کے پچھم کی طرف سے آ کر بسے تھے دراوڑ، اے جواب ہے۔ 44واں ہے قدرت نے ہماری صحت اور تندرستی کے لیے کیا اچھا کیا ہے، بندوبست اچھا کیا ہے۔ اور 45واں سوال ہے لفظ بے نیاز کا مطلب ہے محتاج نہ ہونا، اے ہے۔ 46واں ہے گندے پانی میں ہوتے ہیں طرح طرح کے جراثیم، یعنی بی جواب ہے۔ 47واں ہے بھیم راؤ کا سب سے اہم کارنامہ تھا کیا؟ ملک کا دستور یعنی ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن بھیم راؤ امبیدکر نے بنایا تھا۔ اور 48واں سوال ہے لین شو نے لفافے میں پتہ لکھا تھا، اے یہ خط خدا کو ملے۔ سوال نمبر 49، آلودہ پانی میں مچھلیاں مر جاتی ہیں کیونکہ اس میں، بی جواب ہے آکسیجن کی مقدار کم ہوتی ہے۔ اور 50واں سوال ہے راجپوتوں کے ایک سردار کا نام تھا، سی جواب ہے رگھوبت۔ تو اس طرح سے آپ اس کی روشنی میں اپنے آنسر دیکھ سکتے ہیں اور اپنے جو نمبر ہیں وہ بھی کاؤنٹ کر سکتے ہیں۔ خدا کرے کہ آئندہ آپ کے پیپر بھی بہت اچھا گزرے۔